बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डी सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम ए रज़ा। आज की जो है ना वो हमारा लेक्चर जो है इसमें मैं 2-3 बातें आपको, वैसे तो इंग्लिश 3 के हवाले से है, और इसमें आज मैं जो है ना वो आपको बता दूँ कि हमने प्रॉफिट यूनुस जो है, आई थिंक ये तो मैंने करवाया हुआ है, प्रॉफिट यूनुस जो है ये करवाया हुआ है अलैहिस्सलाम। तो लेकिन इसकी जो है ना वो रीडिंग रहती थी, आई थिंक, तो जो है ना वो मैं रीडिंग दोबारा करवा दूंगा। लेकिन साथ ही इसके जो है वो आपसे जो चीज़ें इंपॉर्टेंट करवाने वाली हैं वो मैं आपके सामने जो है ना वो अर्ज़ कर देता हूँ। उसमें पहली चीज़ ये है कि इंग्लिश के हवाले से जो है ना वो 3 चीज़ें सबसे इम्पॉर्टेंट है 3 क्लास के स्टूडेंट्स के लिए। एक तो ये है कि उन्हें बेसिक जो नॉर्मल वर्ड हैं या सिंगल सेलेबल वर्ड हैं या 2 सेलेबल वर्ड हैं जो है कम से कम उनकी नौ-हाव मुकम्मल तरीके से होनी चाहिए, और उसके साथ साथ उनको जो है ना वो इसका तरीक़ाकार और इसका जो है ना वो पता होना चाहिए कि उन्होंने जो है वो उन्हें आप अगर जो है ना वो 2 हरफी अगर वर्ड आप बताते हैं, यानी आप कोई भी आप 2 हरफी अगर उनको वर्ड देते हैं तो उनके पास जो है वो उसका आंसर हो। फॉर एग्जांपल आपने कहा बेटा अप के जो है ना स्पेल कीजिए, तो 3 क्लास के बच्चे को कम से कम जो है ना वो आपके स्पेल जो है ना वो आने चाहिए। अगर वो उसको नहीं आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि उसके मामलात जो है वो ख़राब हैं और वो ठीक जो है वो नहीं कर रहा। दूसरी जो चीज़ है इसके अंदर जो आपसे डिस्कस करना ज़रूरी थी वो ये है कि सिलेबस के वाले से जो है ना वो 3 क्लास के अंदर कुछ ना कुछ आप रटालाइजेशन जो है ना वो लाजमी करवाया करें। कुछ ना कुछ जो है ना वो उससे ये होता है कि उसके अंदर एक जो है ना वो सीक्वेंस डेवलप होता है। कल को 4 क्लास में अगर पेरेंट्स का दिल करता है जी हमने बच्चा जो है ना हिफ्स की तरफ लेकर जाना है, तो उसकी एक जो है ना माइंड सेट हो चुका होता है जिसके हिसाब से वो प्रॉपर आपके साथ जो है वो मेहनत करता है और प्रॉपर तरीके से आपके साथ जो है वो सारे मामलात को कर रहा होता है। और अगर किसी भी स्टेज पे आपको जो है वो उसके मतलब उसकी जो स्पीकिंग पावर है या स्पीकिंग पावर्स जितनी भी हैं उनको जो है वो थॉरोली आप उसको मैनेज कर सकते हैं, ये ज़हन में रखिए। और उसके साथ साथ जो है वो इससे अगली चीज़ जो तीसरी इस पॉइंट के अंदर जो आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा हूँ जो बहुत इम्पोर्टेंट है वो चीज़ ये है कि जो बच्चे हैं उनके अंदर कम से कम जो है ना वो ऑर्डरिंग सीक्वेंस ज़रूर होना चाहिए कि जो है ना वो 1 से लेकर 10 तक अगर या 10 से लेकर 20 तक उन्होंने अगर अपनी काउंटिंग जो है ना वो याद की हुई है तो कम से कम उसमें सीक्वेंस ज़रूर होना चाहिए ताकि वो अपने सीक्वेंस के हिसाब से जो है वो चीज़ों को कर सकें। तो चलिए अब जो है ना वो शुरू करते हैं। पेज नंबर 18 हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम और जी प्रॉफिट यूनुस। ऑब्जेक्टिव्स जो है वो ऑलरेडी प्री डिफाइंड है, मैं आपको 3 क्लास के जो है ना वो पहले भी बता चुका हुआ हूँ कि इसमें जो है स्टूडेंट्स विल बी एबल टू, बच्चे इस काबिल हो जाएंगे इंगेज इन कन्वर्सेशन के वो अपने आप को कन्वर्सेट कर सकें, प्रोनाउंस एंड स्पेल सिंपल वर्ड्स, प्रोनाउंस कर सकें और सिंपल वर्ड्स को बयान कर सकें विद साइलेंट लेटर्स, जो खामोश रहने वाले सुकून में रहने वाले अल्फाज होते हैं हरूफ होते हैं उनके साथ, सच एज WR एंड KN। और उसके बाद जो डेमोन्स्ट्रेट जो है वो डेमोन्स्ट्रेट कर सकें, मुजाहरा कर सकें यूज़ ऑफ सब्जेक्ट वर्ब एंड एग्रीमेंट, सब्जेक्ट वर्ब और एग्रीमेंट का यानी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का जो है ना मुजाहरा कर सकें कर सकें अकॉर्डिंग टू पर्सन एंड नंबर्स, पर्सन और नंबर्स के हिसाब से, यानी शख्सी एतबार से और नंबरिंग के एतबार से। जब यानी वाहिद जमा उसमें आ सकते हैं, जेंडर जो है ना वो डिस्क्रिमिनेशन आ सकती है या जेंडर बेस आ सकती है या जेंडर काइंडनेस जो है वो आ सकती है उसके अंदर। उसके बाद है चेंज द नंबर ऑफ इर्रेगुलर नाउन्स, इर्रेगुलर नाउन्स के हिसाब से आपने जो है ना वो नंबर चेंज करने हैं, तो वो क्या बनेंगे। फॉर एग्जांपल जो है वो याद रख लीजिए कि जो रेगुलर नाउन्स होते हैं उनमें आप क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल जो है ना वो आपका ED या जो है ना वो S या S लगता है और वो आपके जो है ना नंबरिंग जो है ना उसकी चेंज हो जाती है। रिकग्नाइज स्पेसिफिक पार्ट्स ऑफ वर्ड्स इंक्लूड्स कॉमन inflectional endings, use the reading text as models for their own writings, ताकि बच्चों के अंदर जो है ना वो राइटिंग सीक्वेंस डेवलप हो सके, बच्चों के अंदर जो है ना वो राइटिंग को वो जो है ना वो बेहतर अंदाज से कर सकें और इन मामलात को जो है वो लेकर चल सकें। नाउ वी आर गोइंग टू रीड द टेक्स्ट। अब हम जो है ना वो टेक्स्ट को जो है वो पढ़ने लगे हैं और टेक्स्ट को जो है ना वो सामने रखने लगे हैं। टुडे इज़ अ फ्राइडे, आज जो है वो फ्राइडे है। पेज नंबर 18 इंग्लिश 3 आफाक सन सीरीज न्यू कोर्स।
Today is a Friday, آج فرائیڈے ہے. Miss Salma had promised us, Miss Salma نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے last week جو ہے نا پچھلے ہفتے میں to tell us, ہمیں بتانے کا about Prophet یونس علیہ السلام, حضرت یونس علیہ السلام کے بارے میں, جسے آپ انگلش میں جو ہے نا جان کہتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, وی آل ویری ایکسائٹیڈ, ہم سب کے سب جو ہے نا بہت ہی ایکسائٹیڈ ہیں. آفٹر گریٹنگز اس, جو ہے جب ہم ملے یا ایک دوسرے کو جو ہے نا سیلیوٹ کرنے کے یا ایک دوسرے سے ملنے کے بعد, شی اسٹارٹس نیریٹنگ ہر اسٹوری, انہوں نے جو ہے نا وہ اسٹوری کو جو ہے وہ نیریٹ کرنا شروع کیا. پروفٹ یونس علیہ السلام, پروفٹ یونس علیہ السلام واز بورن ان دا سٹی آف نینوا. پروفٹ یونس علیہ السلام جو ہے نا وہ نینوا کے شہر کے اندر جو ہے پیدا ہوئے, وچ واز آن دا ایسٹرن بینک آف دا ریور ٹائگرس, جو کہ ٹائگرس کے جو ہے وہ کنارے پر واقع ہے, جو کہ ٹائگرس کے کنارے پر واقع ہے ان عراق کے اندر. اینڈ وائل گروئنگ اپ, جب آپ جو ہے نا وہ بڑے ہو رہے تھے, آئیڈلز اینڈ ڈس اوبیئنگ ورشپنگ, وائل گروئنگ اپ پروفٹ یونس علیہ السلام, پروفٹ یونس علیہ السلام saw his people worshipping idols, انہوں نے دیکھا کہ لوگ جو ہے وہ بتوں کی پوجا کر رہے ہیں, and disobeying اللہ, اور اللہ کے جو ہے نا وہ نافرمانی کر رہے ہیں. he was chosen, وہ آپ کو چن لیا گیا بھائی اللہ کی طرف سے, ایز اے میسنجر جو ہے نا پیغمبر کے طور پہ, ٹو گائیڈ ٹو دا پیپل, لوگوں کو گائیڈ کرنے کے لیے. دا پیپل آف سٹی, دا پیپل آف سٹی جو ہے یعنی شہر کے لوگوں کے لیے. پروفٹ یونس علیہ السلام بلیوڈ ان اللہ, پروفٹ یونس یعنی پیغمبر یا پیامبر جو ہے نا یونس علیہ السلام جو ہے وہ کیا, ٹو گائیڈ دا پیپل آف سٹی, اللہ کے پیغمبر بن کر انہوں نے جو ہے نا وہ گائیڈ کرنا شروع کیا. پروفٹ یونس علیہ السلام بلیوڈ ان اللہ, پروفٹ یونس علیہ السلام جو ہے نا وہ اللہ پر یقین رکھتے, اور یعنی توحید پر ان کا ایمان تھا. دا گریٹسٹ ایز دا ٹرو گاڈ, جو کہ سچا اور حقیقی خدا ہے. بیکاز یعنی اللہ تعالیٰ, بیکاز کیونکہ ہی نیو, وہ جانتے, دا آئیڈلز وار میئر انلیس یوزلیس اسٹونز, کہ جو آئیڈلز ہیں, جو بت ہیں, وہ سوائے ایک بیکار پتھر کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. when prophet صلی اللہ علیہ وسلم, جب when prophet یونس علیہ السلام started preaching to the people, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ علیہ السلام نے لوگوں کو تبلیغ شروع کی, the idols and refused to accept prophet یونس, اور آپ لوگوں نے جو ہے نا حضرت یونس علیہ السلام کی ایک لائن چھوڑ گیا ہوں جی اس کو جو ہے نا, انسٹیڈ دے کیپٹ آن ورشپنگ دا آئیڈلز, دے ڈڈ ناٹ لسن ہم, اسٹارٹڈ پریچنگ, انہوں نے تبلیغ کی ٹو دا پیپل آف سٹی, شہر کے لوگوں کو, دے ڈڈ ناٹ لسن ٹو ہم, انہوں نے جو ہے نا وہ سننا چھوڑ دیا. انسٹیڈ دے کیپٹ آن ورشپنگ, بجائے اس کے انہوں نے جو ہے نا وہ اپنی جو بت پرستی جو ہے وہ جاری رکھی. the idols and refused the worships the idols and refused to accept the, اور نہ قبول کی دعوت آف پروفٹ یونس علیہ السلام, پروفٹ یونس علیہ السلام کے انویٹیشن یعنی دعوت یا تبلیغ. پروفٹ یونس علیہ السلام وارنڈ, پروفٹ یونس علیہ السلام نے جو ہے نا تنبیہ کی, them ان کو, that if they continue to disobey the order of Allah, کہ وہ اگر اللہ کی جو ہے نافرمانی کرتے رہیں گے, کرتے رہیں گے, they would be punished, تو انہیں جو ہے نا وہ سزا ملے گی, ان پر عذاب آئے گا. گریجولی پروفٹ یونس علیہ السلام lost patience with the people, جلد ہی جو ہے نا وہ لوگ ان کے ساتھ بپھر گئے, اور ایک دوسرے سے جو ہے نا ان کا جو یعنی پیشنس کا یہاں پہ مانا لاسٹ پیشنس, یعنی کہ انہوں نے اپنا تحمل کھو دیا. اینڈ ہی لیفٹ دا ٹاؤن ان اینگر, انہوں نے غصے سے جو ہے نا وہ اپنا جو ٹاؤن یا قصبہ تھا یا شہر تھا چھوڑ دیا, وداؤٹ ویٹنگ فار اللہ's کمانڈ, اللہ کی حکم کی وجہ سے. وٹ ہیپنڈ نیکسٹ, آگے کیا ہوا, آفٹر ہی لیفٹ سٹی, جیسے ہی انہوں نے شہر چھوڑا. سیرا آسک امیڈیٹلی, سیرا نے پوچھا. مس سلمہ کنٹینیو, مس سلمہ نے جاری رکھا. وین پروفٹ یونس, جب پروفٹ یونس علیہ السلام لیفٹ بلیک کلاؤڈز, جب انہوں نے جو ہے نا بلیک کلاؤڈز کو جو ہے وہ دیکھا, اپیئرڈ ان دا اسکائی, آسمان پر آنے لگ گئے. یہاں پر ہمارا جو ہے نا وہ پیج نمبر 18 مکمل ہوتا ہے. اینڈ وی ول بی رائٹ بیک ود یو ود دا نیو ٹاپک, ود دا نیو گوسپ اینڈ ود دا نیو ولاگ. سو لیٹ می گو ناؤ اینڈ سے ود می ڈو سم تھنگ مور فار ہیومینٹی, انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور.